دا عکس د رمشا او د هغې د چینای میړه دی. هغې تیر کال له دغه چینایي وګړي سره په لاهور کې واده وکړ او وروستو دواړه چین ته لاړ. خو تر واده نیم کال وروستو رمشې له چینه کور ته ټلیفونونه شروع کړل. प्लीज़ मेरी हेल्प करें, मुझे निकालें यहाँ से आके, मैं अपने घर जाना चाहती हूँ, अपनी फैमिली में जाना चाहती हूँ. प्लीज़ मेरी हेल्प करें, मेरी मदद करें. मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ. मुझे डराता है, धमकाता है, मुझे मारता भी है. मुझे कहता है कि मैं यहाँ पर लड़के आते हैं, जितने भी मेरे दोस्त आते हैं, सबसे सेक्स करो, गलत काम करो, मुझे पैसे कमा कर दो. मैं नहीं करती, मुझे मारता है. मैं क्या करूँ? प्लीज़ मेरी मदद करें, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ. د رمشې چینای نه ده زده، بې وزله ده او مرستې ته اړتیا لري. خو دا یوازې هغه نه ده. چین ته واده شوي اکثره پاکستاني ښځې له ناوړه چلند سر ټکوي او وای ورباندې د جنسي اړیکو لپاره فشار دی. دا هر څه د جعلي ودونو له لارې کیږي. پاکستاني چارواکو په مئی کې لسګونه کسان چین ته د ښځو قاچاق په تور نیولي. دوی هم دا جعلي ودونه کول. हमने अभी तक 30 चाइनीज़ लोगों को गिरफ्तार किया है. पाकिस्तानी नेटवर्क के जो गिरफ्तार लोग हैं वो हमारे पास 5 हैं जिनको जेल भिजवाया है. अभी तक जो कंफर्म डेटा है वो 100 के लगभग लड़कियों का डेटा हमारे पास है कि जो गई हैं, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा होगा. इससे अभी हम उसको सर्च कर रहे हैं. په پاکستان کې د جعلي ودونو تر ټولو اسانه هدف عیسوي ښځې دي. دا ځکه چې زیاتره عیسوي کورنۍ غریبې دي. تیر کال لاهور سره نږدې یو لوحه یا بینر لګېدلی و چې ورباندې لیکل شوي ول عیسایانو ته خبرتیا، مستحقو، بې وزله او ښو کورنیو ته چینایي رشتې. د واده ټول لګښتونه چینایي کورنۍ پرې کوي. د نجونو لپاره تعلیم شرط نه دی. पूरा स्टफ द क्लास जो है वो क्रिश्चियंस में से हो या मुसलमानों में से हो, तो उनको उन्होंने टारगेट किया हुआ था कि ये लोग जो है जल्दी कम से कम पैसों में जो है वो देखें. एक गरीब की बच्ची है जो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़, तो वो जनरली एक इशू तो है, शादी करना एक मसला है. तो इसी चीज़ को उन्होंने एक्सप्लॉइट किया कि जी शादी का सारा ख़र्चा भी हो जाएगा और बच्ची जो है वो दूसरे मुल्क में सेटल हो जाएगी, वहाँ जाके कोई जॉब भी कर लेगी, पीछे फैमिली को. इस तरह के सबस बाग जो उनको दिखाए जाते हैं. د رمشې مور پروین اختر تصدیق وکړ چې کورنۍ یې د ښه ژوند په موخه واده ته تیاره شوه. यही सोच के बेटा कि बेटी खुश रहेगी, बड़े अच्छे अच्छे ख्वाब दिखाए आप लोगों को, उधर बुलवा लेंगे, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, आप खुश रहेंगे, कोई किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी. बस बेटा लालच में आ गई, ये हमारी गलती है कि हम सोच बैठे कि पता नहीं जिस तरह ये बोल रहे हैं इस तरह ही होगा. मैं क्या करूं? मैं बहुत ज्यादा परेशान हूं. प्लीज मेरी मदद करें. د رمشې کورنۍ ورسره تر اوسه په مرسته نه دي توانېدلي. पर यहाँ की पुलिस आई वो रिश्वत लेके चली जाती है. سلیم اقبال په لاهور کې د بشري حقوقو فعال دی او جعلي ودونو چین ته سمګل ښځې هیواد ته د ستنولو هڅې کوي. دی وايي پاکستاني چارواکو ورسره لږه مرسته मुझे तो यही लगता है कि मैं ही सिर्फ एफर्ट कर रहा हूँ. देखें अब सारे मीडिया ने खबरें उठाई हैं, सब ने किया. अगर हम अपने वजारत दाखिला या खारजा को देखें तो इनकी तरफ से किसी किस्म का कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आ रही कि लड़कियों को वापसी के लिए क्या इकदाम इन्होंने किए. अब माँ बाप हमारे पास आते हैं, वीडियोज़ दिखाते हैं, रोती हैं, करलाती हैं लड़कियाँ कि हमें वापस बुलाया जाए. رمشا او یو شمیر نور انجونه له بد چلند او جنسي غلامۍ څخه د خلاصون په تمه او وطن ته د ستنېدو په انتظار دي. خو د هغې په څېر نورې ښځې لا هم په چین کې د ښه ژوند په نوم د دروغو قرباني کیږي.